बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आज 27 जून 2025 जुमे का दिन, और इसराइल ये दावे कर रहा था कि ईरान के बाद अगला टारगेट जो है वो हमारा पाकिस्तान है। और फिर हामिद मीर साहब की जानिब से भी ये दावा किया गया, उन्होंने इंकशाफ किया कि इसराइल भारत की मदद से पाकिस्तान पर हमले की प्लानिंग्स कर रहा है, क्योंकि भारत को हर महाज पर जब शिकस्त का सामना करना पड़ा, और आपने एससीओ समिट के अंदर भी देखा कि किस तरह से राजनाथ सिंह और अजीत डोवल जो है उनको वहां पर तन्हाई का वो शिकार रहे, और फिर एससीओ समिट के इलामिया में बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की मसम्मत की गई, और भारत वहां पर पहलगाम वाक़ियों को पाकिस्तान के साथ जोड़ने में नाकाम रहा। तो इस पूरी सिचुएशन के अंदर मकबूजा कश्मीर, जहां पर इसराइल आकर पाकिस्तान के खिलाफ जो तखरीबकारियों की जो चीजें कर रहा था, और उसी मकबूजा कश्मीर की बात कर रहा हूं कि जहां पर भारत ने कब्जा किया हुआ है, वहां पर भारतीय फौज के खिलाफ जंग छिड़ चुकी है। इस वक्त भारतीय फौज को वहां पर जंग का सामना करना पड़ रहा है। तो अब ये चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट होती चली जा रही हैं। वो तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है कि एयरफोर्स का जो हेडक्वार्टर है भारत का, वहां से इंतहाई गैर मामूली खबरें आ रही हैं कि वो जो हेडक्वार्टर है वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो चुका है। ये तमाम डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा। और फिर दूसरी जानिब जनरल आसिम मुनीर फील्ड मार्शल जो है, उन्होंने आज जोरदार थप्पड़ लगाया है, क्योंकि भारत जो है अब किस तरह से हमले की फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां कर रहा है, किसी भी वक्त वो हमला कर सकता है। तो आसिम मुनीर साहब का बयान भी सारी सिचुएशन में आज ना वो बड़ा अहमियत का हामिल है, उस पर भी बात कर लेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, इसराइल जो है वो ईरान में रजीम चेंज ऑपरेशन की तैयारियां कर रहा था, और वो आयतुल्लाह खामनाई को मारना भी चाहता था, ये सारे आप जानते हैं, और उनके वज़ीर आज़म की तरफ से भी ऐलान सामने आया। अब मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में बताया कि अब जो गजा की जंगबंदी है उसके पीछे क्या मकासद है कि 4 अरब ममालिक जो हैं अब वो उसको टेक ओवर कर लेंगे। गजा में जो हमास है उसको वहां से निकाल दिया जाएगा, और वेस्ट बैंक की जो पट्टी है वहां पर इसराइल का इख्तियार जो है उसको माना जाएगा, उसको तस्लीम किया जाएगा, और फिर सऊदी अरब और शाम जो है वो इसराइल को तस्लीम कर लेंगे। ये अब्राहम अकॉर्ड जो सेंचुरी डील ऑफ द सेंचुरी थी उसके मुताबिक ये अरब ममालिक इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं। ये खबर भी मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में दी थी। अब जो इसराइली वज़ीर दिफा है उन्होंने अपनी नाकामी का एतराफ किया। उन्होंने कहा कि आयतुल्लाह खामनाई को मारना चाहते थे, ऑपरेशन मौका नहीं मिला, हमने ऑपरेशन मौका जो है वो नहीं मिला। 12 रोज जंग के दौरान ईरान के सुप्रीम लीडर को जान से मारने का प्लान बनाया था जो कामयाब ना हो सका। खामनाई को अपने ऊपर हमले का खदशा था, जिसके बायस वो रूपोश हो गए और पाकिस्तानी इनकलाब के कमांडर से राब्ता मुनक़ता कर दिया था। ये इसराइल ने अपने ही जो उनका मेन स्ट्रीम मीडिया है उसको उन्होंने इंटरव्यू दिया वज़ीर दिफा ने। तो इससे नजर आता है कि इसराइल के बाद अगला, ईरान के बाद अगला टारगेट इसराइल का वो पाकिस्तान था। वो कैसे? वो डायरेक्ट तो पाकिस्तान के ऊपर हमलावर तो नहीं हो सकता, उनमें इतनी औकात, इतनी हैसियत या उनमें इतनी टेक्नोलॉजी उनके पास मौजूद नहीं है कि वो इस तरह से हमारे साथ आकर जंग लड़े। तो भारत के जरिए इसराइल जरूर जो है वो पाकिस्तान पर हमलावर हो सकता है। इसकी वो तैयारियां भी कर रहा था। ये हामिद मीर साहब ने भी जनाब दावा किया। अब आपको मैं बताना ही चाहता हूं कि मकबूजा कश्मीर में कौन सी और किस तरह की जो जंग है वो छिड़ गई है, और उनके एयरफोर्स हेडक्वार्टर के करीब क्या कुछ हो रहा है। जनाब, मकबूजा कश्मीर में उधमपुर का इलाका है, जहां पर भारत की जो एयरफोर्स है उसका जो स्टेशन है वो भी मौजूद है। वहां पर भारत ने S-400 जो है वो भी तैनात किया हुआ है। अब जो उनकी आर्मी है, जो उनकी नॉर्दर्न कमांड है, उनका हेडक्वार्टर भी वहां पर मौजूद है। अब सवाल यह है कि जब सारा कुछ वहां पर, और इतना हसास इलाका, इतना सेंसिटिव इलाका, और वहां पर ऑपरेशन करना बहुत मुश्किल दायरा वहां पर होता है, तो वहां से खबरें आ रही हैं, वहां से इत्तलात आ रही हैं कि जो भारतीय फौज है और मुसल्लह अफराद हैं वहां पर, उनकी झड़पें वहां पर शुरू हो गई हैं, और वहां पर फायरिंग का तबादला हो रहा है। इसका मतलब यह है कि भारत के खिलाफ मकबूजा कश्मीर से वहां पर बगावत उठना शुरू हो गई। जाहिर है भारत ने गैर कानूनी ये कब्जा किया वो कश्मीर पर, ये डिस्प्यूटेड, इंटरनेशनल डिस्प्यूटेड एरिया है, और ये पाकिस्तान का हिस्सा है, लेकिन भारत वहां पर काबिज है, और कोई दुनिया में इसका इंसाफ देने वाला कोई नहीं है। वहां पर कत्लेआम कर रहे हैं वो, वहां पर उसने कश्मीर को फौजी छावनी में तब्दील कर दिया है। लेकिन अब वहां से जो खबरें आ रही हैं कि मुसल्लह अपराध और भारतीय फौज के दरमियान झड़पें वहां पर शुरू हो गई हैं, और एक शख्स वहां पर मारा गया है, और उसका ताल्लुक बताया गया है, भारत कह रहे हैं, भारत के दावे कर रहे हैं कि उसका ताल्लुक पाकिस्तान से, यानी कि पाकिस्तान जो है वहां पर आकर हमारे ऊपर बमबारी कर रहा है। भारत ये बेसिकली जो है वो इसके ऊपर बयानियां बनाने की कोशिशें कर रहा है कि एक शख्स जो हमने मारा मुसल्लह, उसका ताल्लुक पाकिस्तान के साथ है। अब सवाल यह है कि भारत ऐसा कर क्यों रहा है? अब भारत ये कि इसराइल जो है, जाहिर है पाकिस्तान एक आखिरी मुल्क रह जाएगा जो इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा, चाहे अरब ममालिक कर ले, कोई भी कर ले, सऊदी अरब कर ले,
شام کر لے، کوئی ملک بھی کر لے، لیکن پاکستان جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا. ہمارا اصولی موقف ہے، ہماری یہ جو ہے وہ اسٹیٹ کی اسٹیٹمنٹ ہے اور ہماری اسٹیٹ پالیسی ہے. تو لہٰذا اب اسرائیل جو ہے وہ بھارت کی مدد سے پاکستان آنا چاہتا ہے، پاکستان پر حملہ آور ہونا چاہتا ہے، اور بھارت جس کو ہر فرنٹ پر پاکستان کے خلاف، چاہے وہ ڈپلومیٹک وارفیئر ہو، چاہے وہ انٹیلیجنس وارفیئر ہو، پراکسی کی وار ہو، ہر طرح سے بھارت کو منہ کی کھانی پڑی. اور بھارت نے کہا تھا کہ ہمارا جو آپریشن سندور ہے وہ جاری رہے گا. اب یہ فالس فلیگ آپریشن کی تیاریاں کر رہے ہیں. یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اس کا تعلق پاکستان کے ساتھ جوڑ کر بھارت جو ہے ایک بار پھر سے فالس فلیگ آپریشن کرے گا، جس طرح سے پہلے وہ کرتا آیا ہے. تو اس کی تیاریاں اس وقت کی جا رہی ہیں. اور مقبوضہ کشمیر سے کیوں؟ کیونکہ مقبوضہ کشمیر سے بیٹھ کر پاکستان نے بھی دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے اسرائیل کا خود ساختہ ان کا ہم نے ڈرون جو ہے مار کرایا، اور اسرائیل مقبوضہ کشمیر میں آ کر سارا کچھ کر رہا تھا بھارت کی مدد کے ساتھ. ابھی دوبارہ وہی کھیل کھیلنے کی جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں. اور پھر مارکو روبیو جو ہے، جو امریکہ کے وزیر دفاع ہیں، اب وہ پاکستان کو فون کال انہوں نے کیا ہے شہباز شریف صاحب کو، اور انہوں نے کہا کہ ایران کبھی بھی جوہری ہتھیار نہیں بنا سکتا، اور دونوں رہنماؤں نے کام کرتے ہوئے خطے میں امن کے لیے کوششیں کی ہیں. سوال یہ کہ کیا پاکستان جو ہے وہ اسرائیل کے لیے امن کی کوششیں کرے گا؟ سوال اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا ہے کہ کیا پاکستان ایسا کرنا کا سوچ سکتا ہے؟ اس کا جواب ہے کہ بالکل. اور کیونکہ اسحاق ڈار صاحب کی جو سٹیٹمنٹ آئی اب سے کچھ دیر پہلے، جو انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ امریکہ جو ہے وہ غلط کام کرے، امریکہ خطے کے اندر جنگیں چھڑے اور ہم غلط کو غلط نہ کہیں. ایسا بالکل نہیں ہو سکتا. ایران پر اپنی کی حملے کے بعد کیا صلاحیاں کی گئیں کہ کیا پاکستان کا واضح موقف لے گا. انہوں نے کہا کہ امریکہ سے اچھے تعلقہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ غلط چیزیں بھی ہمیں ساتھ دی جائیں، اس کا ساتھ ہم نہیں دیں گے. انہوں نے بتایا کہ پاکستان جو ہے وہ ایران کے ساتھ ہے. اب اسرائیل کو مسئلہ یہ ہے کہ جب پورے عرب ممالک جو ہے وہ ان کی مذمتیں کر رہے تھے اور وہ اسرائیل کے ساتھ بیک ڈور چینلز کے اوپر کھڑے ہوئے تھے، لیکن پاکستان جو ہے وہ اسرائیل کی مدد کرنے سے انکاری تھا. اب اسرائیل کو غصہ بھی اس چیز کا، وہ اس وجہ سے جہاں پر آنا چاہتا ہے، لیکن ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، ان کی جانب سے بڑا واضح طور پر جو کہا گیا ہے وہ چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ عاصم منیر نے بابا نے کامن ٹریننگ پروگرام کے افسران سے آج اہم جو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک کی ترقی اور کامیابی کے لیے عوام، حکومت اور افواج کے درمیان مضبوط تعلق ناگزیر ہے. آرمی چیف نے کہا کہ مارکہ حق میں ریاست کی تمام اکائیوں نے مثالی آہنگی کا مظاہرہ کیا. مارکہ حق میں پاکستان نے کشمیر لائن آف کنٹرول سے لے کر سمندر تک ہندوستان کی بلا جواز جارحیت کے خلاف بہترین جواب دیا. جب یہ بھارت پاکستان کے خلاف جارحیت کر رہا تھا تو پاکستان نے یہاں پر ریٹیلیشن دی تھی، جہاں پر بھارتی فوج کے مسلح افراد کی جھڑپیں شروع ہوئی ہیں. انہوں نے کہا کہ اللہ نے مارکہ حق میں ہماری مدد کی کیونکہ ہم حق پر تھے، اور فوج پاکستان دور حاضر کے جنگی تقاضوں کے مطابق اپنے آپ کو ہمہ وقت تیار رکھتی ہے. اور انہوں نے کہا خطے میں دہشت گردی کا سب سے بڑا سرپرست ہندوستان ہے. ہم اس ہندوستان کو واضح پیغام دیتے ہیں کہ پاکستان نے نہ پہلے ہندوستان کی جانبداری قبول کی نہ اب کرے گا. یہ آپ اندازہ کریں کہ جب ہندوستان جو ہے وہ فالس فلیگ آپریشن کی تیاریاں کر رہا ہے اور وہ اسرائیل کی مدد کے ساتھ، اور آرمی چیف کا اسی وقت یہ سٹیٹمنٹ آ جانا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو ہماری فوج ہائی الرٹ کے اوپر ہے، ہم وقت تیار ہیں اور ہم کبھی بھی بھارت کی اجارہ جو ہے قبول نہیں کریں گے. انہوں نے کہا کہ دہشت گردی ہندوستان کا اندرونی مسئلہ ہے جو اس کا اپنا اقلیتوں اور بالخصوص مسلمانوں پر متسابانہ اور ظالمانہ رویوں کا نتیجہ ہے. فیلڈ مارشل نے کہا کہ افغانستان ہمارا برادر پڑوسی اسلامی ملک ہے اور ہم اس سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں، ہم ان سے تقاضا یہ کرتے ہیں کہ ہندوستان کی دہشت گردانہ پراکسی میں فطرت الہندوستان اور فطرت الخارج کو جگہ نہ دیں. یہ ہمارا افغانستان سے مطالبہ ہے. تو یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں کہ یہ پاکستان کی فوج کی طرف سے آج کلیکٹیولی میسج کیا ہے کہ جس چیز کی شرارتیں امریکہ اور اسرائیل پاکستان کے خلاف کرنا جا رہے ہیں، پاکستان ان کا جواب دینے کے لیے ہر وقت تیار ہے. ہم آپ کے رافیل پہلے بھی گرا چکے ہیں، ہم نے آپ کی مانگ میں پہلے بھی سندور بھرا ہے، تو ہم دوبارہ بھی بھریں گے. ہم آپ کی نوازی بھی کریں گے، بڑے اچھے طریقے سے مہمان نوازی کریں گے. اور اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو آپ جا کر ابھینندن سے بھی پوچھ سکتے ہیں، اب والے سے بھی پوچھنے چلیں. تو یہ تفصیلات جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب تک کرتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح اپنے لازمی خلق نہ لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.